बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नादरीन, एक जानिब जो मुज़ाकरात हो रहे हैं बैकडोर्स चैनल्स पर, और 13 जनवरी तक इस मुज़ाकरात के रिजल्ट्स जो हैं वो आपके सामने आ जाएंगे, क्योंकि ये मुज़ाकराती अमल जो है वो अलकादिर ट्रस्ट केस के फैसले के साथ जुड़ा हुआ है, और 13 जनवरी को उस केस का फैसला इमरान खान के हक में या इमरान खान के खिलाफ सुना दिया जाएगा। इसमें ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन अब जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि मरियम नवाज जो यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के साथ जैसे उन्होंने हैंडशेक किया, उसकी तस्वीर वायरल हो रही है। नून लीग का अपना सोशल मीडिया सेल उस पर जो है वो उनको तनकीद का निशाना बना रहा है। तो मरियम नवाज गेट नंबर 4 पर जो है वो अब लेट गई हैं मुकम्मल तौर पर। जनाब, अब माफिया तलाफियाँ हो रही हैं, राब्ते तेज हो गए हैं, बंद कमरों में मुलाकातें हो रही हैं। इस मुलाकातों की कहानी क्या है? और फिर शहबाज हुकूमत की भी आर्मी चीफ के खिलाफ जो खुफिया वारदात पकड़ी गई है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। कि एक जानिब तो 1 पेज की बात हो रही थी और शहबाज शरीफ जो है उनको वसवसे भी आ रहे थे। अब उन्होंने एक बारीक वारदात जो है वो डाली है, उस हवाले से भी आपको मैंने बड़ी इंपॉर्टेंट खबर जो है वो देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले 2 अहम खबरें मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक तो अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म जो है वो जारी कर दिया गया है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने गैर कानूनी असला और शराब बरामदगी केस में अदम पेशी पर वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया है। और जुडिशियल मजिस्ट्रेट मुबशर हसन ने गैर कानूनी असला और शराब बरामदगी केस की समाअत की और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर अदालत में पेश नहीं हुए, जिस पर अदालत ने इजहार बरहमी किया है और उनको अगली समाअत पर एसएसपी ऑपरेशंस को हुक्म दिया है कि गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। और तफ्तीशी अफसर मुकदमे में और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के वकील राजा ज़हूरुल हसन एडवोकेट जो हैं वो अदालत के अंदर आज पेश नहीं हुए हैं। अब एक खबर ये है, और दूसरा इस्लामाबाद की जो डिप्लोमेटिक इनक्लेव है उसके फ्लैट से गैर मुल्की सफारतकार की लाश जो है वो बरामद हुई है और पुलिस ने उस पर तहकीकात शुरू कर दी है। अब ये किसकी लाश है, इस हवाले से पुलिस का ये कहना है कि जर्मन सफारतखाने के अमले ने पुलिस को सफारतकार के मुर्दा पाने की इतला दी थी, जिसकी शनाख्त जर्मन सफारतखाना के सेकंड सेक्रेटरी थॉमस फिल्डर के नाम से हुई है और लाश को हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। तो ये उनके सेकंड सेक्रेटरी हैं, जर्मन जो एम्बेसडर है पाकिस्तान में। तो ये एक बड़ी अहम खबर है और बड़ी जो है वो तशवीशनाक इतला वहां से जो है वो आ रही है। लेकिन जनाब, अब जो मामलात हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हैं। जाहिर है इस वक्त बैकडोर मुज़ाकरात जो है वो तेजी से जारी हैं। अली अमीन गंडापुर एक मुज़ाकरात कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं जनाब बशरा बीबी साहिबा। ये मैंने आपको खबर जो है वो दी थी। एक चीज़ जनाब ये है। दूसरा जनाब, ये जो हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें डेडलॉक बरकरार है, डेडलॉक पैदा हो गया। अब यूं कहने के मुज़ाकरात नाकाम है। हुकूमत एक चीज़ पर अड़ी हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड जो है वो हुकूमत के सामने पेश करे। अब उसकी वजह मैंने आपको बताई कि ताकि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में लहराएं कि हुकूमत पीटीआई ने इमरान खान ने हुकूमत से ये रहम की अपील की है, ये एनआरओ जो है वो मांग ली है। पीटीआई जो है वो ये कह रही है कि आप पहले इमरान खान को रिहा करें, फिर हम तहरीरी तौर पर मुतालबात जो हैं चार्टर ऑफ डिमांड आपके सामने जो है वो पेश कर देंगे। तो हुकूमत उससे हवाले से मुज़ाकरात आगे ले जाने के लिए तैयार नहीं, हुकूमत संजीदा नहीं है, क्योंकि हुकूमत को खौफ ये है कि बैकडोर चैनल्स पर जो हो रहे हैं, जो इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने की खबरें हैं, उस पर भी हुकूमत तरदीद कर रही है कि जनाब हमने तो ऑफर नहीं दी। अब ऑफर देने वाले कौन है? फिर बुशरा बीबी की जो मुलाकात है वो ऑन द रिकॉर्ड टीवी पर जो है वो रिपोर्ट भी हो गई कि 45 मिनट तक उनकी मुलाकात हुई। ARY न्यूज़ ने, जियो न्यूज़ ने उसको जनाब रिपोर्ट किया। अब शहबाज शरीफ जो हैं वो हर मुमकिन, ये मैं आपको कह रहा हूँ ना कि जो बारीक वारदात डाली जा रही है वो बारीक वारदात ये दायरा इस्टेब्लिशमेंट ने सिग्नल दिया कि जनाब आप बैठें, मुज़ाकरात करें, इस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड है। लेकिन शहबाज शरीफ बारीक वारदात डालकर जनाब इस पूरे अमल को, मुज़ाकरात को नाकाम बनाना चाहते हैं, उनकी हुकूमत नाकाम बनाना चाहती है ताकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पैदा होती रहे। 9 मई के ऊपर ये लोग अपना खेल खेलते रहे, 26 नवंबर के ऊपर ये लोग अपना खेल खेलते रहे और अवाम को और इस्टेब्लिशमेंट को एक दूसरे के आमने सामने लाकर ये लोग पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी पैदा करके इक़्तिदार पर काबिज रहना चाहते हैं। तो उस वजह से मुज़ाकरात नाकाम किए जा रहे हैं। तो ये एक बड़ी आम खबर है और ये बारीक वारदात जो है वो इस वक्त डाली जा रही है, जो जनाब मैंने आपके सामने जो है वो रखी है। अब एक और अहम खबर मरियम नवाज के हवाले से। मरियम नवाज ने जिस तरह से यूएई के प्रेसिडेंट के साथ हैंडशेक किया, तनकीद का निशाना वो बन रही है कि नैब के सामने जब आपको तफ्तीश के लिए बिठाया गया था तो वो जो जनाब नैब की टीम थी वो आपके लिए गैर मुहर्रम थी। लेकिन जो शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान है
وہ آپ کے لیے محرم ہے, آپ ان کے ساتھ ہاتھ ملا رہی ہیں. میں پرسنل ٹیکس نہیں کر رہا, مریم نواز کی اپنی پرسنل چوائس ہے, وہ ہاتھ ملائیں یا نہ ملائیں. ہاں, ہمارے پاس رائٹس نہیں ہیں کہ ہم مریم نواز کو بتائیں کہ آپ نے کیسے ہاتھ ملانا ہے کیسے ہاتھ نہیں ملانا. یہ ان کی اپنی ایک چوائس ہو سکتی ہے کہ مریم نواز کو شاید کمفرٹیبل فیل ہوا وہ ہاتھ ملا سکتی ہیں. لیکن جناب بات یہ ہے کہ محمد بن زید کے ساتھ اس طرح سے آپ لوگ پیار محبت کی پنگیں کیوں بڑھا رہے ہیں؟ میں آپ کو اس کی خبر دینا چاہتا ہوں. دیکھیں, مریم نواز کی آج جو ملاقات ہوئی ہے, جو بند کمرے ملاقات کی آپ کو کہانی بتا رہا ہوں, کہ یو اے ای کے جو سابق گورنر جس کا گورنمنٹ کے اندر کوئی ہاتھ نہیں ہے, اپنے دوست کے ساتھ وہ شکار کرنے آگے ہوں گے. ظاہر ہے وہ رحیم جار خان آئے ہیں اور شکار کے تلور کا شکار وہ کرتے ہیں, تو وہ شکار کی غرض سے شیخ محمد بن زید ال نہیان جو ہے وہاں پر آئے ہیں. تو مریم نواز کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں ایجوکیشن سیکٹر, دو طرفہ تعلقات, جناب پنجاب کے اندر سرمایہ کاری کے حوالے سے مریم نواز نے سابق گورنر کے ساتھ ملاقات کرتی ہے, یعنی کہ ریلیونٹ بندے کے ساتھ آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں. تو اس کے بعد پھر یو اے کے پریزیڈنٹ کا آپ ہاتھ ایسے پکڑ کر رکھ رہی ہیں, ہاتھ کے اوپر آپ نے ہاتھ رکھا ہے, تو اس سے نظر آتا ہے کہ جناب آپ پہلے سعودی عرب کا چینل استعمال کر رہے تھے امریکہ کو ران کرنے کے لیے, اور وہ چینل ناکام ہو گیا ہے. سعودی عرب نے آپ کی پھینٹی لگائی ہے, آپ کو انکار کر دیا ہے. تو اب اس کے بعد آپ یو اے ای کا چینل جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں کہ یو اے ای کا چینل استعمال کر کے آپ چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. آپ ان کو استعمال کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کو روکیں گے, آپ ہمارے اوپر جو ہے وہ دباؤ نہ ڈالیں عمران خان کی رائے کو لے کر. اور پھر مریم نواز نے یہ بھی ایک ملاقات میں کہا تھا کہ ہم کابینہ کی تعداد بڑھا دیتے ہیں تاکہ یہ لگے کہ جناب دیکھیں ہماری حکومت جو ہے وہ بہتر طور پر کام کر رہی ہے. اور یو اے کا اب ہاتھ پاؤں آپ مار رہے ہیں کہ 10 ارب ڈالر کی پاکستان کے اندر سرمایہ کاری آئے تاکہ ہم حکومت کو ٹائم ٹیک کر سکیں. تو یو اے کی چینل کو یہاں پر استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تو مریم نواز جو ہے وہ ادھر بھی ان کو بھی اپنے بڑوں کو خوش کرنے کے لیے سارا کچھ کر رہی ہے, وہ پھرتیاں دکھا رہی ہے کہ بڑے کسی نہ کسی طریقے سے خوش ہو جائیں اور وہ اپنی حکومت بجانے میں کامیاب ہو جائیں. اور اسی وجہ سے آپ لوگ مذاکرات کو سبوٹاج کرنے کی بے حد کوششیں کر رہے ہیں کہ مذاکرات کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ناکام ہو جائیں. اب اڈیالہ جیل سے غیر معمولی خبر ہے جناب, آج توشہ خانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل کے اندر سماپت ہو رہی ہے. آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے اور مذاکراتی کمیٹی جو ٹیم ہے خان کی وہ بھی آج عمران خان سے ملاقات کرے گی. تو اس وقت کے اندر جناب علیمہ خان صاحبہ نے میڈیا سے گفتگو کی ہے. وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو بڑی تکلیف تھی علی وزیر کا سن کر, اور عمران خان نے کہا کہ لاپتہ لوگوں کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں, اور پارٹی کو بھی انہوں نے یہی ہدایت دی ہے جہاں بھی لوگ مسنگ ہیں ان کے لیے آواز اٹھائیں. عمران خان نے کہا کہ 26 کو جو ظلم ہوا اس کا حساب دینا پڑے گا, جو سنائپر بٹھائے تھے جو رات کو آپریشن کیا اس ظلم کا حساب دینا پڑے گا, ہم اس چیز کو نہیں بھولیں گے. عمران خان صاحب ابھی بھی اپنی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے پیچھے نہیں ہٹ رہے, نہ ہی اسٹیبلشمنٹ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ رہی ہے. تو یہ بھی ایک ڈیڈ لاک ہے جس میں جو ہے وہ آپ کو ایک قدم پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہے وہ مذاکرات خوش اسلوبی سے جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں. اور پھر جناب انہوں نے کہا کہ 26 پر بات کرنا بند نہیں ہونی چاہیے, سب کو پتہ ہونا چاہیے جس طرح سے نہتی عوام پر کو اپنا حق احتجاج کا حق استعمال کرنے پر ان پر ظلم ہوا تھا. 9 مئی پر لوگوں کو ڈرایا گیا, ہم آپ اس چیز سے نہیں ڈریں گے, 26 نومبر کو نہیں بھولیں گے. عمران خان کا یہی میسج ہے. یہ علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے جو ہے وہ چیزیں آئی ہیں. اور پھر جناب ایک بار پھر سے سپریم کورٹ میں ایک بڑی عام سماعت ہوئی ہے, ایک بڑی اہم اپیل گئی ہے. جناب جواد ایس خواجہ سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ کے, انہوں نے فوجی عدالتوں میں انٹرا کورٹ اپیلیں 26ویں ترمیم کے فیصلے تک مؤخر کرنے کی ایک اور درخواست ظاہر کر دی ہے کہ اس وقت تک آپ فیصلہ نہ کریں جب تک 26ویں ترمیم کا کوئی فیصلہ وہاں پر نہ آ جائے. اور یہ جواد ایس خواجہ کا اردو میں جج صاحبان کو مخاطب کر کے اپنے خلاف جرمانے پر بھی انہوں نے موقف اس میں شامل کیا ہے. اردو میں انہوں نے درخواست دی ہے اور انہوں نے کہا کہ اگر جج صاحبان اپنی غلطی کی نشاندہی کے باوجود درست نہ کریں تو عوام میں تعصب قائم ہو سکتا ہے کہ جج صاحبان کا خلاف قانون تعصب جھکاؤ اور ملان ہے. تو اس پر جناب انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں دوبارہ سے یہ درخواست ظاہر کر دی ہے. تو وہاں سے بھی آپ کو بڑی بڑی خبریں جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں. تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنے والا کے بعد. پاکستان زندہ باد.